अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपके सामने एक सवाल रखूंगा और आपसे उसका जवाब चाहूँगा, लेकिन उससे पहले मैं अपने तौर पे भी उस सवाल का जवाब देने की कोशिश करूंगा और फिर आप ये बताइएगा कि ये सवाल दुरुस्त है, जवाब दुरुस्त है और इस बारे में आपका क्या ख्याल है। दोस्तों, वैसे तो आपको मालूम है कि पाकिस्तान के मसाइल तो बहुत ज़्यादा है और मसाइलिस्तान बना हुआ है। अब मसला ये है कि इस वक्त पाकिस्तान को ज़रूरत किस चीज़ की है। यूँ अगर आप गिनवाना चाहें तो आप कहेंगे यहाँ इकानमी बेहतर होने की ज़रूरत है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की ज़रूरत है, अफ़ाम व तफ़हीम की ज़रूरत है, मईशत को बेहतर करने की ज़रूरत है, लॉ एंड आर्डर को बेहतर करने की ज़रूरत है, टेररिज्म को रोकने की ज़रूरत है। यानी एक लंबी फहरिस्त है। लेकिन ये सब होगा कैसे, इब्तदा कैसे होगी? मेरे ख्याल में जब कौमों के ऊपर कोई मुसीबत आती है, कौमें किसी बड़े बहरान का शिकार होती हैं, तो ऐसे वक्त में कौमों के अंदर अल्लाह ताला ऐसे लीडर्स पैदा करते हैं कि जो इन बहरानों पर काबू पा सकते हैं। और काबू पाया जा सकता है उन लीडरों की मदद से, आवाम की मदद से और अल्लाह ताला की मदद से। आप ये देखें कि जब पाकिस्तान बना तो जो पाकिस्तान बरसगीर के मुसलमान थे उनकी क्या पोजीशन थी, लीडरलेस थे। लेकिन अल्लाह ताला ने कायद आज़म की सूरत में एक ऐसा लीडर दिया, अगरचे उसके बाद तो हम ऐसा लीडर नहीं कभी भी हमें मिल सका, लेकिन ऐसी भी बात नहीं है कि हम बिल्कुल बंजर नहीं हैं, बांझ नहीं हैं। हमारे यहाँ लीडर पैदा हुए लेकिन उनको या मौका नहीं मिला या पनपने का मौका नहीं मिला और उनका जो अपना उनकी अहलियत थी, सलाहियत थी, उसको आजमाने का मौका नहीं मिला। अब किस चीज़ की ज़रूरत है? अब इस वक्त सबसे ज़्यादा मुल्क के अंदर जो ज़रूरत है वो अफ़हाम व तफ़हीम की है और माजी को भूल कर आगे चलने की है। देखिए, अगर ये सोचा जाए और ये समझा जाए और ये कहा जाए कि फ़लाँ ने गलत किया, फ़लाँ ने गलत किया, उसके साथ इंतकाम लेंगे, तो कभी भी हालात सही नहीं हो सकते। अब आप मियाँ साहब देखें कि उन्होंने कहा कि जो मसाइल पैदा हुए हैं उनमें 2 जर्नलों का नाम लिया, जजेस का नाम लिया कि वो ज़िम्मेदार हैं। बिल्कुल मियाँ साहब सही कह रहे हैं, लेकिन क्या मियाँ साहब आप आकर एहतसाब करेंगे तो उसके बाद ये मामलात नहीं होंगे? फिर भी होंगे। इस वक्त हमें एक ऐसा लीडर चाहिए मुल्क को जो अपनी ज़ात से बाहर निकल कर सोचता हो, जिसके अंदर ना कीना हो, ना अदावत हो और ना ही बदला लेने की जो है वो जुस्तजू हो, जो सिर्फ़ और सिर्फ कौम के लिए सोचता हो, आगे की सोचता हो। और आप लोग खुद देखें कि इस वक्त जो लीडर इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, उनमें कौन है ऐसा शख्स जो अपनी ज़ात के अलावा सोचता है, सिर्फ मुल्क के लिए सोचता है। अगर आप ये फ़ैसला करना चाहिए, आपको तलाश करना पड़े या आपको फ़ैसला करना पड़े, तो फिर आप ज़रूर देखेंगे कि लीडर का माजी ज़रूर देखेंगे। क्या कौन सा लीडर है जिसने आवाम के लिए, मुल्क के लिए खिदमत की है और अपने लिए कुछ नहीं बनाया, जायदादें नहीं बनाई, बल्कि मुल्क के लिए अदारे बनाए। तो आपको इसका सवाल समझ आ जाएगा, आपके सामने है। इमरान खान ने तो कहा कि मेरा बनी गाला वाला घर जो है वो भी मैं शौकत खानम के नाम करता हूँ। क्या मियाँ साहब तैयार हैं इस चीज़ के लिए कि वो अपना जाती उम्रा का माल और लंदन में जो प्रॉपर्टीज़ बनाई हैं वो कौम के नाम करेंगे, किसी खैराती अदारे के नाम करेंगे, जरदारी साहब करेंगे? मेरा नहीं ख्याल। अगर वो करेंगे तो बिल्कुल उनको भी हम समझेंगे कि वो कौमी लीडर हैं और वो हक रखते हैं। लेकिन वो अगर ऐसा नहीं कर सकते तो फिर लोगों, आप फैसला करो कि कौमी लीडर कौन है जो कौम के लिए सेक्रीफाइस करता है, असूलों के ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं करता
اور اس نے کہا کہ میں ملک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، ملک کے اندر رہوں گا، جیل میں رہوں گا، چاہے میں مر جاؤں۔ اب پاکستان کے اکثر لوگ اس کی حمایت کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ اصولوں کے اوپر کھڑا ہے، انصاف کے لیے کھڑا ہے، لوگوں کی آزادی کے لیے، رول آف لا کے لیے کھڑا ہے، اور اس کے ساتھ کھڑا ہونا میں سمجھتا ہوں کہ ساری قوم کا فرض ہے، ہمارے قومی اداروں کا فرض ہے۔ اور بنیادی بات جو ہے کہ ملک کے اندر آئین کی بالادستی ہو، اور جو بھی تبدیلی آئے وہ آئین کے ذریعے آئے۔ اگر آئین سے محاورہ کوئی مینوپولیٹڈ قسم کی جمہوریت لائی جائے گی، مینوپولیٹڈ قسم کے الیکشنز کیے جائیں گے، انجینئرنگ کی جائے گی، تو پھر اس کا نتیجہ کچھ نہیں نکلے گا۔ پاکستان مسلسل جو ہے وہ بحرانوں کی زد میں رہے گا، بلکہ بحران بڑھتے رہیں گے، اور آخر میں یہ بحران کسی کے ہاتھ میں نہیں رہیں گے، کوئی حل نہیں کر سکے گا۔ شاید ساری قوم مل بھی جائے تو پھر بھی یہ بحران حل نہیں ہوں گے۔ لہٰذا ابھی بھی وقت ہے کہ ملک کو آئین اور قانون کے تحت چلایا جائے، اور یہ ذاتی پسند ناپسند، کسی سے ذاتی خفت ہے، اور یہ بدلے لینے کی سیاست، زیر کرنے کی سیاست، کرپشن کی سیاست، مفادات کی سیاست، اس کو ختم کرنا ہوگا۔ اگر یہ ختم نہیں ہوگی تو پھر ملک کو بہت نقصان پہنچے گا۔ اگر آپ نے ملک کو بچانا ہے، یا کرپشن کرنے والے لوگوں کو، بے اصولی کرنے والے لوگوں کو، اور نیپوٹزم کرنے والے لوگوں کو، اور اس بوسیدہ سسٹم کو بچانا ہے، جس سسٹم نے پاکستان کو کچھ نہیں دیا، پاکستان کے عوام کو کچھ نہیں دیا، بلکہ ان کو مجبوریوں میں اور غربت میں جکڑ کر رکھا ہے، تو اس سسٹم سے نکلنے کا واحد یہی طریقہ ہے کہ ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلایا جائے، اور سارے لوگ اپنے اپنے معاملات کے اوپر توجہ دیں، اپنے ڈومین کے اندر رہیں۔ ان کے جو مسائل ہیں، ہر ڈپارٹمنٹ کے مسائل بے تحاشا ہیں، آپ جوڈیشری دیکھیں تو اس کے بے تحاشا مسائل ہیں، لوگوں کو انصاف نہیں ملتا وقت پر۔ آپ افواج کی طرف دیکھیں تو آپ دیکھیں آئے روز دھماکے ہوتے ہیں اور لوگوں کی جانیں محفوظ نہیں ہیں، تو اتنی ایجنسیز ہونے کے باوجود ایسا کیوں ہے؟ آپ سیاستدانوں کی طرف دیکھیں تو ان کی اپنی پارٹیوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے، صحیح لوگ آگے نہیں آ سکتے۔ تو اسی طرح بیوروکریسی کی طرف دیکھیں تو یہی حال نظر آئے گا آپ کو، نیچے چلے جائیں، پولیس کی طرف چلے جائیں، عوام کی طرف چلے جائیں، تو ہر طرف یہ جو صورتحال ہے یہ حوصلہ افزا نہیں ہے۔ کسی نہ کسی جگہ ہم لوگوں نے رکنا ہے، پاز لینا ہے، اور سوچنا ہے کہ جس راستے پر ہم چل پڑے ہیں اس راستے پر ہم کہیں نہیں پہنچیں گے، اگر پہنچیں گے تو ایک گہری کھائی میں پہنچیں گے۔ تو لہٰذا اب بھی وقت ہے کہ اپنے آپ کو تبدیل کریں اور اپنے آپ کو بدلیں۔ اپنے آپ کو جب تک نہیں بدلیں گے، نہ پاکستان کو بدل سکتے ہیں، نہ آپ ملک کی معیشت کو بدل سکتے ہیں، اور نہ حالات کو بدل سکتے ہیں۔ اور انسان کو وہی ملتا ہے جس کی انسان کوشش کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی یہی فرماتے ہیں، لیس الانسان الا ما سعی، بے شک انسان کو وہی ملتا ہے جس کی انسان کوشش کرے۔ خلوص دل سے ہر آدمی اگر کوشش کرے اپنے لیے، پاکستان کے لیے، ایک دوسرے کے لیے، جو بہتر سوچ ہے، مفادات کی اینک کو ہٹا کر، ذاتیات کی اینک کو ہٹا کر، اور کسی سے وابستگی ہے، چاہے وہ رشتہ داری کی صورت میں ہے، برادری کی صورت میں ہے، مفادات کی صورت میں، اس کو سائیڈ پر رکھ کر صرف اور صرف اصولوں کی بنیاد پر ملک اور قوم کے لیے سوچیں، تو یقیناً آپ کو بہت کچھ بہتر نظر آئے گا، اور آپ کچھ بہت بہتر کر سکیں گے۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔